रब तबारक व ताला हमको कोई मकाम और मर्तबा दे दे, कोई इज्जत और इनाम दे दे, सारे कुत्ते भौंकते रहे, इस इनाम को कोई रद्द नहीं कर सकता। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे और जहां भी रहें खुश रहें, खैरियत से रहें। तो सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी वायरल है जो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की है, जिसमें कुछ लोग परेशान हो जाते हैं अपनी बीमारियों से, अपनी परेशानियों से, तो वो उस पर कह देते हैं कि अल्लाह हमारी सुनता ही नहीं है। तो उस पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने अपनी तकरीर में बताया है, वो तकरीर भी हम आपको दिखाएंगे जिसमें उन्होंने क्या खूब तकरीर की है, वो पूरी तकरीर भी हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। और देखते हैं ये वीडियो। शुमार नियामतों से नवाजा है अल्लाह ताला ने, लेकिन इंसान की फितरत में ये भी है कि कभी एक चीज की कमी महसूस होती है तो वो वावेला मचाता है, बहुत शोर करता है कि मुझे ये तकलीफ हुई, वो तकलीफ हुई। उसके सेहत के ज़माने को वो याद नहीं करता, मुसीबत के ज़माने को बहुत जल्दी याद करता है। इसीलिए शुक्रगुजार बंदे बहुत कम हैं। आदत ये डाल लें, जब मुसीबत आए, कोई तकलीफ आए, तो हमारे अंदर ये एहसास पैदा हो जाए कि मेरे गुनाह इससे भी बड़ी मुसीबत के लायक थे, अल्लाह ने कम मुसीबत अता की। जब कोई बीमार हो जाए, जब कभी किसी आफत में मुब्तला हो जाए, तो यकीनन दर्द तो होता है, आदमी सहन नहीं कर पाता, लेकिन एहसास दिल में ये पैदा करे, अगर वो इंसाफ करने पर आए रब तबारक व ताला मेरे हर गुनाह के बदले बड़ी बड़ी सजाएं दे सकता है, मैं छोटी सी सजा में मुलव्विस हूँ, अल्लाह करीम उसका शुक्र है। इसी तरह से मेरे अजीज़ों, एक बात मैं आपको बताता हूँ, ख़ास तौर पर हमारे कैद के ज़माने में बहुत सारे ऐसे कैदी जेल के अंदर जाने के बाद उनके हालात ऐसे हो जाते हैं, वो नाउम्मीद और मायूस होकर कुफरिया जुमले बकने लग जाते हैं। उनके हालात ऐसे हो जाते हैं, कोई खुदा नहीं, अगर होता तो हमारी सुनता। बहुत कुछ इबादतें भी करते हैं, नहीं जब कबूल होती है तो मायूस हो जाते। तो ये तो अंदर के हालात हैं, बाहर भी किसी के साथ ऐसा हो सकता है। मैं तो 10 साल से दुआ कर रहा हूँ, औलाद ही नहीं हुई, कोई ये कहता है। शादी हो गई 10 साल हो गए, बच्चे नहीं हो रहे। कोई ये कहता है कि मेरी बेटी का रिश्ता ही नहीं हो रहा, हर वजीफा कर लिया, हर दुआ कर लिया, फिर यहाँ से नाउम्मीदी, नाशुक्री, ये जुमले इंसान को कहाँ तक पहुँचा देते। एक बात मैं आपको बताऊं, मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की ये हिकमत भरी बात है। इरशाद फरमाते हैं, जब कभी मुसीबत आए अल्लाह की तरफ से, तो ये इम्तिहान है या सजा है, कैसे पता चले? जाहिर सी बात है, हर कोई ये कहता है ये तो अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, आजमाइश। हम भी अंदर थे तो ये बार बार एहसास दिलाया जाता था, और बाज लोग ये कहते थे कि अल्लाह की तरफ से आजमाइश, इम्तिहान है, इसको गुजार लीजिए। बाज मर्तबा इम्तिहान है और बाज मौकों पर सजा है। और सजा कब है और इम्तिहान कब है, ये कैसे पता चले? बहुत बड़ा फार्मूला है। मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं, जब कभी तुम पर कोई मुसीबत आए तो ये देख लेना, उन मुसीबतों के दिन में तुम अगर अल्लाह से ज्यादा करीब हो गए हो, दुआ ज्यादा करने लग गए हो, वजीफे ज्यादा करने लग गए हो, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला तुमको इम्तिहान में रखा है। और अगर मुसीबतों के आने के बाद बंदा दूर हो जाता है अल्लाह से, फिर वो बिफर जाता है, गुनाह ज्यादा करने लगता है, तो समझ लो ये सजा में मुलव्विस है। अब सबकी जिंदगी में ये मुसीबतें जब आती हैं तो खुद अपने आप को रियलाइज करे, एहसास करके देखे कि मुसीबत आई है तो मेरे हाथ में तस्बीह आ गई या फिर गाली गलोच। मुसीबत या आफत आई है मेरे घर पर तो मैं इबादत और नमाज की तरफ ज्यादा जा रहा हूं या फिर ऐश व इशरत की तरफ ज्यादा जा रहा हूं, तो तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि तुम अल्लाह की तरफ से इम्तिहान में हो या फिर सजा में हो। मेरे अजीजों, बहुत मकामात ऐसे हैं जहां पर बज़ाहिर मुसीबत की हिकमत हमें नहीं मालूम होती कि क्यों आई ये मुसीबत, क्यों दी गई है हमें ऐसी तकलीफ। इसी का नाम तकदीर है कि अल्लाह ताला के लिखे हुए पर राजी रहना, ये मोमिन की शान है। मोमिन को
ہمہ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لکھی ہوئی اس تقدیر پر راضی رہنا ہے۔ آپ کو میں ایک بات بتا دوں، حضرت ابو جندل ایک صحابی ہیں، مکہ مکرمہ میں ایمان لائے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب ابھی مکہ میں تھے، اس وقت غریب صحابہ کو کفار مکہ، مشرکین مکہ کس طرح سے پکڑ کر مارتے تھے، کیسے کیسی سزائیں دیا کرتے تھے۔ اسی اسنا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے، لیکن جو ابو جندل تھے یہ قید میں تھے، قید میں تھے۔ ان کا باپ خود ان کو قید میں رکھا ہوا تھا، اور ایسی قید کہ زنجیریں بندھی ہوئی رہتی تھی، مسلسل کئی سال گزر گئے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہجرت کے 6 سال گزر جانے کے بعد 7واں سال تھا جب آپ کو بتاؤں حدیبیہ کا وہ منظر پیش آیا جس کو صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے۔ تقریباً 1400 صحابہ کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عمرہ کرنے کے لیے آئے، لیکن اس وقت مکہ کے کفار و مشرکین مکہ سے تقریباً 35 کلومیٹر باہر دور آپ کا راستہ روک لیا، کہا ہم آپ کو عمرہ کرنے نہیں دیں گے، آپ کے اصحاب کو، آپ کے صحابہ کو ہم مکہ میں انٹر ہونے نہیں دیں گے۔ جنگ جیسی نوبت آ گئی تھی، لیکن حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ احرام پہن کر کے عمرہ کرنے کے لیے آئے۔ تو پھر درمیانی راستہ یہ اختیار کیا گیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم صلح کر لیتے ہیں، کچھ ایگریمنٹ ہو جائے ہمارے اور تمہارے درمیان، جنگ نہیں کریں گے، آج سے جنگ بندی ہو جائے۔ تو کفار مکہ اس بات پر راضی ہوئے، اور اس کے بعد صلح، جس کو کہتے ہیں صلح حدیبیہ، یہ بہت مشہور ہے۔ صلح حدیبیہ ہوئی، اس میں سارے پوائنٹس جو لکھے گئے تھے ایگریمنٹ کے اندر وہ سب مکہ والوں کی حمایت میں زیادہ تھے، دبا کر کے انہوں نے صلح کی تھی اس طرح سے ان کے نظام کے مطابق۔ یعنی اگر کوئی مکہ سے بھاگ کر مدینے جائے تو انہوں نے ایگریمنٹ میں لکھایا تھا کہ آپ کو وہ شخص ہمیں واپس کرنا پڑے گا، اور اگر مدینے سے کوئی بھاگ کر ہمارے پاس آئے تو ہم اس کو اپنے پاس رکھیں گے، ہم باہر واپس نہیں بھیجیں گے۔ تمہارا کوئی آدمی ہمارے پاس آ گیا بھاگ کر کے، یا ہمارا ہی وہاں رہنے والا کوئی آدمی آ گیا آپ کی امان سے نکل کر کے، تو ہم اس کو اپنے پاس رکھیں گے۔ ایسی بہت ساری شرطیں تھیں۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ بات سن لیجیے۔ یہ صلح حدیبیہ ہو گئی، ایگریمنٹ ابھی لکھا جانا تھا۔ وہ ابو جندل صحابی جو کئی سالوں سے مکہ میں قید میں تھے، زنجیریں توڑ کر کے وہ باہر نکل آئے، اور جب ان کو یہ خبر ملی کہ مکہ سے 35 کلومیٹر دور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں اور تشریف لانے والے ہیں، کسی طرح بچ بچاتے ہوئے وہ وہاں پہنچ گئے حدیبیہ کے مقام پر۔ جیسے ہی وہ پہنچے صحابہ میں ایک شور ہو گیا۔ صحابہ جانتے تھے کہ کتنے سالوں سے ابو جندل قید میں ہے، طرح طرح کی اذیتیں اٹھاتا ہے، بہت مصیبتیں اٹھائی ہیں ابو جندل۔ دیکھا ان کے جسم پر پورے زخموں کے نشان تھے، ہاتھوں اور پیروں میں زنجیریں لٹکی ہوئی تھیں۔ وہ اسی حالت میں صحابہ کے پاس آ گئے، صحابہ سب نے سینے سے سینہ لگایا، استقبال کیا، ابو جندل تم آ گئے ہمارے پاس، آ گئے۔ اب بات سنو، بڑی حیرت کی ہے۔ ایگریمنٹ لکھا جا رہا تھا اور ابو جندل مکہ سے فرار ہو کر کے آئے تھے۔ ابو جندل کا جو باپ ہے اور دوسرے جو رئیس مکہ کے تھے، قریش کے سردار، سبوں نے ہاتھ روک لیا اور کہا ہمارا ایک آدمی بھاگ کر آپ کے پاس آیا ہے، ایگریمنٹ کے مطابق اس کو آپ ہمیں واپس کرنا ہوگا، واپس لوٹانا ہوگا۔ مکہ میں رہنے والا شخص آپ کے پاس آیا ہے، وہ ہمارا قیدی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی تو لکھا نہیں گیا، اس سے پہلے وہ آیا ہے، چھوڑ دو اس کو۔ تو دوستان محترم، جیسے کہ آپ نے ویڈیو دیکھی اور ویڈیو دیکھ کر سمجھ گئے ہوں گے، ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔